अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। आपको दीनी मालूमाती सवालात के चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। इस वीडियो में शामिल है दीनी और दिलचस्प सवालात आपके लिए। और आपसे गुजारिश है कि जब भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आए तो दरूद पाक लाज़मी पढ़ें। चले आए चलते हैं वीडियो की तरफ। सवाल: कौन सा मुल्क जहरीले सांपों का घर है? जवाब: ऑस्ट्रेलिया। सवाल: आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सदका फितर किस वक्त अदा करने का हुक्म दिया? जवाब: सैयदना इब्ने उमर रज़ी अल्लाह अन्हु रिवायत करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सदका फितर लोगों के नमाज ईद के लिए जाने से पहले अदा करने का हुक्म दिया। सवाल: दुआ मांगते वक्त आंसू आना किस चीज़ की अलामत है? जवाब: कबूलियत की। सवाल: आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आखिरी गजवा गजवा तबूक है, ये बताएं जैश अल असरत तंगी वाला गजवा किसको कहते हैं? जवाब: गजवा तबूक को। सवाल: कुरान मजीद में लफ्ज़ इस्लाम कितनी मरतबा आया है? जवाब: 6 मरतबा। सवाल: किस नबी ने दरख्त से पनाह मांगी थी? जवाब: हज़रत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम ने दरख्त से पनाह मांगी थी। सवाल: जुमेरात और जुमे की दरमियानी शब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मैदान बदर में किन मुकामात की निशानदही फरमाई? जवाब: जुमेरात और जुमे की दरमियानी शब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मैदान बदर में कुफार की हलाकत के मुकाम की निशानदही फरमाई। सवाल: हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम की ज़बान कौन सी थी? जवाब: हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम की ज़बान सरयानी थी। सवाल: ओहद पहाड़ जहाँ पर जंग ओहद हुई थी उस जगह किस नबी की कब्र है? जवाब: ओहद पहाड़ जहाँ पर जंग ओहद हुई थी उस जगह हज़रत हारून अलैहिस्सलाम की कब्र है। सवाल: अबू जहल का नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क्या रिश्ता था? जवाब: अबू जहल का नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कोई रिश्ता नहीं था। सवाल: शैतान को किस दिन जमीन पर उतारा गया था?
जवाब, शैतान को मंगल के दिन जमीन पर उतारा गया था। सवाल, शैतान पहले क्या था? जवाब, शैतान पहले जिन था। सवाल, कुरान पाक की किन सूरतों में जहाद की तलकीन है? जवाब, कुरान पाक की मदनी सूरतों में जहाद की तलकीन है। सवाल, ख़त्म कुरान पर दुआ मांगना सुन्नत है या फ़र्ज़? जवाब, ख़त्म कुरान पर दुआ मांगना सुन्नत है। सवाल, हज़रत सारा अलैहिस्सलाम विलादत इसहाक की बिशारत हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के बाद कितने अरसे में मिली? जवाब, 13 साल बाद। सवाल, वो कौन सा शख्स है जो फ़तह मक्के पर सबसे पहले मुसलमान हुआ था? जवाब, फ़तह मक्का पर सबसे पहले हज़रत अबू सुफियान रज़ी अल्लाह अन्हु मुसलमान हुए थे। सवाल, जन्नत में लोग किस ज़बान में बात करेंगे? जवाब, जन्नत में लोग अरबी ज़बान में बात करेंगे। सवाल, सबसे पहले जुम्मे की नमाज कब पढ़ी गई? जवाब, सबसे पहले जुम्मे की नमाज 1 हिजरी में पढ़ी गई। सवाल, मदीना के आखिरी सहाबी कौन थे? जवाब, मदीना के आखिरी सहाबी हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह अन्हु थे। सवाल, वो कौन से नबी है जिनकी शक्ल हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलती है? जवाब, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की शक्ल हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलती है। सवाल, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नस्ली ताल्लुक किस नबी से था? जवाब, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नस्ली ताल्लुक हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से था। सवाल, कुरान करीम में किस रिश्ते को लिबास की मानंद करार दिया गया है? जवाब, कुरान करीम में ज़ौजैन के रिश्ते को लिबास की मानंद करार दिया गया है।
سوال: یزید کتنی مدت تک حکمران رہا؟ جواب: یزید 4 سال تک حکمران رہا۔ سوال: 30 صحیفے کس نبی پر نازل ہوئے؟ جواب: 30 صحیفے حضرت ادریس علیہ السلام پر نازل ہوئے۔ سوال: آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی کے کتنے سال مکہ میں گزارے؟ جواب: آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی کے 53 سال مکہ میں گزارے۔ سوال: ملک الموت ہر گھر میں روز کتنی بار آتا ہے؟ جواب: ملک الموت ہر گھر میں روز 5 بار آتا ہے۔ سوال: شروع میں کتنی نمازیں فرض تھیں؟ جواب: شروع میں 2 نمازیں فرض تھیں۔ سوال: سورۃ یاسین کی تلاوت قیامت کے دن کس چیز سے بچائے گی؟ جواب: سورۃ یاسین کی تلاوت قیامت کے دن پیاس سے بچائے گی۔ سوال: حضرت نوح علیہ السلام کی دعوت حق پر ایمان لانے والوں کی تعداد کیا تھی؟ جواب: حضرت نوح علیہ السلام کی دعوت حق پر ایمان لانے والوں کی تعداد تقریباً 80 یا 82 تھی۔ سوال: مسلمانوں نے حبشہ کی طرف ہجرت کیوں کی؟ جواب: شدید مظالم کی وجہ سے مسلمانوں نے حبشہ کی طرف ہجرت کی۔ سوال: اللہ کے حکم سے انسان نے سب سے پہلے کون سی فصل کاشت کی تھی؟ جواب: اللہ کے حکم سے انسان نے سب سے پہلے جوں کی فصل کاشت کی تھی۔ سوال: دنیا میں جنت کس بادشاہ نے بنوائی تھی؟ جواب: دنیا میں جنت شداد بادشاہ نے بنوائی تھی۔ سوال: فتح بدر کا اہل مکہ پر کیا اثر ہوا؟ جواب: ان کے گھر میں صف ماتم بچھ گئی تھی کیونکہ کوئی گھرانہ ایسا نہ تھا جس کا کوئی نہ کوئی جوان اس جنگ میں نہ مارا گیا ہو۔ سوال: ابو جہل کو کن 2 کمسن بچوں نے ہلاک کیا؟ جواب:
معوذ رضی اللہ عنہ اور معاذ رضی اللہ عنہ دو بھائیوں نے، یہ افرا کے بیٹے تھے۔ سوال: علم الحساب کا آغاز کس نے کیا؟ جواب: علم الحساب کا آغاز حضرت ادریس علیہ السلام نے کیا۔ سوال: اللہ کے حکم سے انسان نے سب سے پہلے کون سی فصل کاشت کی تھی؟ جواب: اللہ کے حکم سے انسان نے سب سے پہلے جوں کی فصل کاشت کی تھی۔ سوال: دنیا میں جنت کس بادشاہ نے بنوائی تھی؟ جواب: دنیا میں جنت شداد بادشاہ نے بنوائی تھی۔ سوال: وہ کون سے موتی ہیں جو ہاتھ لگانے سے ٹوٹ جاتے ہیں؟ جواب: شبنم کے قطرے۔ سوال: حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دعوت حق پر بنی اسرائیل نے آپ علیہ السلام کی گرفتاری کے احکامات جاری کر دیے، بتائیں کس بادشاہ نے آپ علیہ السلام کو قید کرنے کا حکم دیا تھا؟ جواب: اس بادشاہ کا نام ہیروڈیس تھا۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں جہنم میں گنہگاروں کا کھانا کیا ہوگا؟ جواب: جہنم میں گنہگاروں کو نہایت گرم چشمے کا پانی پلایا جائے گا۔ سوال: حضرت لوط علیہ السلام کی پرورش کس نے کی تھی؟ جواب: حضرت ابراہیم علیہ السلام نے۔ سوال: پورے دین کا سر چشمہ کس چیز پر ایمان رکھنے پر ہے؟ جواب: پورے دین کا سر چشمہ خدا کی توحید پر ایمان رکھنے پر ہے۔ سوال: کیا جنت میں کوئی جنتی بغیر جوڑے کے ہوگا؟ جواب: جنت میں کوئی بھی جنتی بغیر جوڑے کے نہ ہوگا، یعنی بغیر نکاح کے نہ ہوگا۔ سوال: کس نبی کا تخت 6 لاکھ مسافروں کو لے کر ہوا میں اڑتا تھا؟ جواب: حضرت سلیمان علیہ السلام کا تخت 6 لاکھ مسافروں کو لے کر ہوا میں اڑتا تھا۔ سوال: کون سی چیز پینے والا کبھی بوڑھا نہیں ہوتا؟ قرآن مجید میں اس کا ذکر ہے۔ جواب: جام شہادت پینے والا۔ شہید کو زندہ کہا گیا ہے اور شہید کبھی بوڑھا نہیں ہوتا کیونکہ جنت میں سب جوان ہوں گے۔
सवाल, फतह बदर का अहले मक्का पर क्या असर हुआ? जवाब, इनके घर में सफ़े मातम बिछ गई थी क्योंकि कोई घराना ऐसा ना था जिसका कोई ना कोई जवान इस जंग में ना मारा गया हो। सवाल, अबू जहल को किन दो कमसन बच्चों ने हलाक किया? जवाब, मौज रजी अल्लाह अन्हु और माज रजी अल्लाह अन्हु दो भाइयों ने, ये अफरा के बेटे थे। सवाल, इल्मुल हिसाब का आगाज़ किसने किया? जवाब, इल्मुल हिसाब का आगाज़ हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने किया। सवाल, अयामुल अरब से क्या मुराद है? जवाब, अयामुल अरब से मुराद अरबों की मारका राइयाँ हैं। सवाल, इस्लाम में शराब को किसकी मां कहा जाता है? जवाब, इस्लाम में शराब को बुराई की मां कहा जाता है। सवाल, किस नबी की जियारत करने के लिए जानवर भाग कर आए थे? जवाब, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की जियारत करने के लिए जानवर भाग कर आए थे। सवाल, मस्जिद अक्सा जाते हुए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस नबी को अपनी कब्र में नमाज पढ़ते हुए देखा? जवाब, मस्जिद अक्सा जाते हुए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अपनी कब्र में नमाज पढ़ते हुए देखा। सवाल, कुरान मजीद की किस आयत में अल्लाह ताला ने अपने नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र की कसम खाई है? जवाब, कुरान मजीद की सूरतुल हिजर आयत नंबर 72 में अल्लाह ताला ने अपने नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र की कसम खाई है। सवाल, अल्लाह ताला ने आसमानी किताब ज़बूर को किस महीने में नाजिल फरमाया था? जवाब, अल्लाह ताला ने आसमानी किताब ज़बूर को 18 रमज़ानुल मुबारक को नाजिल फरमाया था। सवाल, कुरान पाक को देखकर पढ़ना ज़्यादा अफजल है या बगैर देखे? जवाब, कुरान पाक को देखकर पढ़ना ज़्यादा अफजल है। सवाल, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कौन सी फूफी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद हज़रत अब्दुल्ला की जुड़वा बहन थी?
جواب: آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپھی ام حکیم رضی اللہ عنہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد حضرت عبداللہ کی جڑواں بہن تھیں۔ سوال: طوفان نوح کا آغاز کس مسجد کے سین سے ہوا؟ جواب: طوفان نوح کا آغاز مسجد کوفہ کے سین سے ہوا۔ سوال: سب سے پہلے عید الفطر کی امامت کس نے کرائی؟ جواب: سب سے پہلے عید الفطر کی امامت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کرائی۔ سوال: قابل نے اپنے بھائی حابل کو کس دن قتل کیا تھا؟ جواب: قابل نے اپنے بھائی حابل کو منگل کے دن قتل کیا تھا۔ سوال: حضرت کالب علیہ السلام نے کس کے ہاتھ پاؤں کے انگوٹھوں کو کٹوا دیا تھا؟ جواب: حضرت کالب علیہ السلام نے یروشلم کے حکمران ادونی بازو کو شکست دی تھی۔ حضرت کالب علیہ السلام نے یروشلم کے حکمران کے ساتھ جنگ میں 10,000 نافرمانوں کو قتل کیا تھا اور یروشلم کے حکمران بازو کے ہاتھ پاؤں کے انگوٹھوں کو کٹوا دیا تھا۔ سوال: آخری ساسانی بادشاہ کا نام کیا تھا؟ جواب: آخری ساسانی بادشاہ کا نام یزگرد تھا۔ سوال: وہ کون سے صحابی تھے جو مکے کے بڑے پوشاک و شوقین نوجوان تھے؟ اسلام لاتے ہی ماں باپ دشمن ہو گئے۔ مدینے میں تبلیغ اس شان سے کرتے تھے کہ کندھے پر کمبل کا ایک چھوٹا سا ٹکڑا ہوتا تھا جسے سامنے کی طرف ببول کے کانٹے لگا کر اٹکائے دیا کرتے تھے۔ جواب: حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ عنہ۔ سوال: قرآن پاک کی کون سی صورت میں اللہ نے دین کی تکمیل کا اعلان کر دیا؟ جواب: قرآن پاک کی سورۃ مائدہ کی آیت نمبر 3 میں اللہ نے دین کی تکمیل کا اعلان کر دیا۔ سوال: خانہ کعبہ کا دروازہ کتنے کلو سونے سے بنتا ہے؟ جواب: خانہ کعبہ کا دروازہ 300 کلو سونے سے بنتا ہے۔ سوال: وضو میں کون سی غلطی کرنے سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے؟ جواب: وضو اور غسل کے دوران دو غلطیاں جو اکثر لوگ کرتے ہیں جن کی وجہ سے ان کا روزہ فاسد ہو جاتا ہے، روزہ ٹوٹ جاتا ہے، انہیں علم ہی نہیں ہوتا کہ اب ان کا روزہ باقی نہیں رہا اور روزہ فاسد ہو چکا ہے۔ اور وہ دو غلطیاں کیا ہیں؟ مثلا اکثر لوگ غسل کی حالت میں کلی کرتے ہوئے گرگرہ کرتے ہیں جو کہ روزے کی حالت میں بالکل نہیں کرنا، کیونکہ اگر غلطی سے بھی تھوڑا سا یعنی کہ
एक बूंद बराबर पानी हल्क में से नीचे उतर जाता है तो इंसान का रोज़ा फासिद हो जाता है। सिर्फ अच्छे तरीके से कुल्ली कर लीजिए, ये काफ़ी है। और वज़ू या गुस्ल फ़र्ज़ करते वक्त नाक की नरम हड्डी तक पानी पहुंचाना होता है। इसमें भी ये एहतियात करनी है कि पानी ऊपर चढ़ते हुए पानी ऊपर ना चला जाए कि दिमाग की तरफ चला जाए। अगर इसी तरह गलती से भी हो गया तो रोज़ा टूट जाता है और फासिद हो जाता है। सवाल, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कौन से चचा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रज़ाई भाई भी हैं? जवाब, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रज़ाई भाई भी हैं। सवाल, मैयत के साथ तीन चीज़ें जाती हैं, इनमें से दो चीज़ें वापस आ जाती हैं लेकिन एक नहीं आती, वो क्या है? जवाब, नेक अमाल वापस नहीं आते। सवाल, मौत का फरिश्ता किस नबी का दोस्त है? जवाब, मौत का फरिश्ता हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम का दोस्त है। सवाल, जिसका ना कोई जायका है ना कोई रंग लेकिन हम सब इसके बगैर नहीं रह सकते। जवाब, पानी का ना कोई जायका है ना कोई रंग लेकिन हम सब इसके बगैर नहीं रह सकते। सवाल, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वालिद किस बादशाह के मुलाजिम थे? जवाब, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वालिद नमरूद के मुलाजिम थे। सवाल, वाक़या उफ़क़ किस सूरत में बयान हुआ है? जवाब, वाक़या उफ़क़ सूरत नूर में बयान हुआ है। सवाल, कौन सा मुस्लिम मुल्क सबसे ज़्यादा नेचुरल गैस पैदा करता है? जवाब, ईरान सबसे ज़्यादा नेचुरल गैस पैदा करता है। सवाल, औरत का टांगे खोलकर सोना किस बात की अलामत है? जवाब, जो औरत टांगे खोलकर सोई हो तो बदकार होगी। सवाल, सबसे छोटे जन्नती को जन्नत में कितनी बीवियां मिलेंगी? जवाब, सबसे छोटे जन्नती को जन्नत में 72 बीवियां मिलेंगी। सवाल, मसारिफ ज़कात में गाज़मीन से मुराद कौन लोग हैं? जवाब, मसारिफ ज़कात में गाज़मीन से मुराद मकरूज़ मालदार हैं।
सवाल, जंग बदर में हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने अपने हाथ से अपने मामू को कत्ल किया, इसका नाम क्या था? जवाब, जंग बदर में हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने अपने हाथ से अपने मामू को कत्ल किया, इसका नाम कासी बिन हशाम को था। सवाल, हज में कितने फ़राइज़ होते हैं? जवाब, हज में 3 फ़राइज़ होते हैं। सवाल, कौन से नबी बांसुरी बजाने में माहिर थे? जवाब, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम बांसुरी बजाने में माहिर थे। ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं और चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। शुक्रिया।